अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम देखने और सुनने वाले ठीक ठाक होंगे। एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आली मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आली इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आली मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आली इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रात को भी हम लोगों ने टेंट में स्टे किया था और आज हम लोगों ने अपने सफ़र का आगाज़ जो है वो कर दिया हुआ है। और फिल वक्त जो है वो सूरज निकल चुका हुआ है। हल्की हल्की गर्मी जो है वो महसूस हो रही है, लेकिन हवा भी चल रही है। तो दिन के वक्त तो मौसम जो है वो इसी तरह ही रहा करेगा कि गर्मी शुरू हुआ करेगी और फिर सख्त गर्मी हो जाया करेगी, लेकिन कल भी हवा चलती रही है और इंशाल्लाह उम्मीद है कि आज भी हवा जो है वो चलती रहेगी और इंशाल्लाह उसके बाद शाम को तो मौसम फिर वैसे ही जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है। तो हमेशा की तरह आज भी हमारी कोशिश होगी कि मैक्सिमम जितना भी हम सफ़र कर सकें वो आज हम लोग तय करें। जी, ये वो जगह है जहाँ पर रात को हमने स्टे किया है। और रात को तो चूँकि सिर्फ मोबाइल की लाइट ऑन थी तो आपको उस तरह से सही नज़र नहीं आ सका। तो ये अब मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ तो दोनों तरफ बल्कि 400 अगर आप लोग देखेंगे तो सहरा ही सहरा है, वीराना है जी। और दूर दूर तक कोई आबादी जो है वो नहीं थी, कुछ भी नहीं था। लेकिन डेफिनेटली जी, अब जैसे कि आप लोगों को अक्सर मैं बताता रहता हूँ कि आबादी चूँकि बहुत दूर होती है और उतना तो बंदा जो है वो फिर यानी कि हम मैक्सिमम 40 किलोमीटर भी सफ़र कर लें तो 40 किलोमीटर के अंदर अंदर या 45 किलोमीटर के अंदर अंदर कोई आबादी नहीं आती। फिर जहाँ पे शाम होती है या रात होती है तो वहीं पर टेंट लगा के जो है वो रात गुजारनी होती है। तो इंशाल्लाह जी अब जो है वो यहाँ से हम अपना सफ़र शुरू कर अल्हम्दुलिल्लाह सफ़र जारी है। और ये पीछे आप सऊदी पुलिस की गाड़ी देख रहे हैं जी। अल्हम्दुलिल्लाह ये स्क्वाड की सूरत में जो है वो हमारे साथ चल रहे हैं और ये हमें आकर मिले हैं और इन्होंने हमसे हर चीज़ पूछी कि आपको पानी, खाने, किसी भी चीज़ की ज़रूरत है। तो उसके बाद इन्होंने कहा कि आप चलें और मैं जो है वो आपके साथ साथ चलूँगा। और अब ये जो है हमारे साथ साथ चल रहे हैं जी। तो सऊदी पुलिस का भी बहुत शुक्रिया। और गर्मी की शिद्दत में इस वक्त जो है वो यानी कि इजाफा हुआ हुआ है, लेकिन साथ साथ हवा भी चल रही है और अब हम भी चल रहे हैं और सऊदी पुलिस की जो कार है वो भी हमारे साथ साथ। जी और ये सामने देखें जी, सहरा के अंदर ऊंट जो हैं
وہ چل رہے ہیں۔ الحمدللہ سفر آگے بڑھ رہا ہے اور آگے جو ہے وہ آ رہی ہے ٹرک کی پارکنگ۔ اور یو اے ای کے اندر تو یہ تھا کہ تقریباً کچھ 7 سے 8 یا 10 کلومیٹر کے بعد جو ٹرک کی پارکنگ تھی وہ آ جاتی تھی، اور اگر ہم نے رکنا ہوتا تھا تو ہم آرام سے رک جاتے تھے، تھوڑی دیر آرام کر لیتے تھے۔ لیکن یہاں پر پرسوں سے یعنی سعودی عربیہ میں انٹر ہوئے ہیں، اور اب تک تقریباً جو ہے وہ کوئی 47-48 کلومیٹر جو ہے وہ اب تک ہم سفر کر چکے ہیں، اور 47-48 کلومیٹر کے اندر یہ دوسری پارکنگ جو ہے ٹرک کی آ رہی ہے۔ یعنی یہاں پر بہت زیادہ پارکنگز جو ہیں انہوں نے نہیں بنائی ہوئی ہیں ٹرک کے لیے، لیکن چلیں جی آگے پارکنگ آ رہی ہے تو وہاں پہ کوئی 10 منٹ رکتے ہیں، چونکہ تقریباً یہ چوتھا گھنٹہ ہے مسلسل ہم سفر کر رہے ہیں، کیونکہ یہاں پہ بیٹھنے کے لیے بھی کوئی چھاؤں والی جگہ نہیں ہے۔ تو جب تک کوئی چھاؤں والی جگہ نہیں ملے گی تو ہم بیٹھ بھی نہیں سکتے ہیں۔ اور ویسے تو وہ پارکنگ میں بھی آگے کوئی شیڈ وغیرہ تو نہیں لگا ہوا، لیکن وہ یہ ہے کہ وہ ٹرک کھڑے ہوئے ہیں، اور ٹرک کی سائڈ پر چھاؤں میں جو ہے وہ تھوڑی دیر بیٹھ کر آرام کیا جا سکتا ہے۔ یہ ہمارے پاکستانی بھائی فورٹ آباد سے ہمیں ملے ہیں، اور اس وقت یہاں پہ اگر آپ کو دکھاؤں تو شدید گرمی ہے، اور بھائی ہمیں ملے ہیں اور انہوں نے کہا ہے جی کہ آپ نے ہمارا خلوص جو ہے، میرا خلوص جو ہے وہ ٹھکرانا نہیں ہے، اور کھانا کھا کے آپ نے جانا ہے، کیونکہ یہاں سے ابھی جو آگے پیٹرول پمپ بھی آنا ہے تو وہ تقریباً 170 کلومیٹر کے بعد آنا ہے۔ تو بھائی رکے ہیں جی، اور ماشاءاللہ سے یہ سالن انہوں نے خود بنایا ہوا ہے، اور یہ انہوں نے گرم کیا ہے جی، اور ابھی یہ چائے وغیرہ بھی بنائیں گے سفیان بھائی کے لیے۔ بہت ساری دعائیں ہیں جی، اللہ پاک ان کو خوش رکھے سفیان بھائی، بہت شکریہ آپ کا، اور ان کے مال میں جان میں جو ہے وہ برکت نصیب کریں، ان کو مزید ترقیاں نصیب کریں۔ اور ہمارے جو دوسرے ساتھی ہیں جی، وہ یہ دیکھیں سفیان بھائی نے جو ہے وہ نیچے ٹرک کے نیچے جو ہے وہ چٹائی بچھا دی ہے، اور خالد صاحب بھی بیٹھے ہیں، ذیشان بھائی، اور یہ ہمارے ایک اور پیارے بھائی، آپ کا نام؟ محمد شبیر صاحب جو ہیں یہ بھی رکے ہیں، ان کا ٹرک بھی پیچھے کھڑا ہے جی۔ تو ان سب کے لیے جی بہت ساری دعائیں ہیں، اللہ پاک ان کو ہمیشہ خوش رکھیں۔ یہ دیکھیں جی سفیان بھائی نے بہترین قسم کی جو چائے ہوتی ہے نا وہ بنائی ہیں، یہ دیکھیں جی، اور ماشاءاللہ سے کپ بھی بڑے والے، وہ جو گھر میں ہم بڑا مگ نہیں پیتے ماشاءاللہ سے، وہ والے کپ جی بنائے ہیں چائے کے۔ اللہ پاک جی ان کے رزق میں جو ہے وہ بہت برکت عطا کریں۔ چائے پیتے ہیں، اور چائے پینے کے بعد پھر آگے اور یہ دیکھیں جی اس وقت ہم وہ جو صحیح قسم والا صحرا ہوتا ہے نا وہ صحرا جو ہے وہ کراس کر رہے ہیں۔ یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں جی، دور دور تک جو ہے صحرا ہی صحرا ہے، اور دوسری طرف بھی اگر آپ لوگوں کو دکھاؤں تو دوسری طرف بھی صحرا ہی صحرا ہے، اور گرمی کی شدت جو ہے وہ اس وقت کافی ہے۔ اور ہماری جو گاڑی ہے جی وہ یہ کھڑی ہے، اور جو ہمارا روڈ ہے وہ آگے یہ جا رہا ہے، سفر کو آگے بڑھاتے ہیں اور چلتے جاتے ہیں۔
है, सफ़र जारी है और हम लोग अब जगह ढूंढ रहे हैं खेमा लगाने के लिए कोई माकूल जगह। ठीक है, तो फिल वक्त अभी जो है हमने इस एरिया में चेक किया है, लेकिन यहाँ पे जो है वो अभी हमें कोई माकूल जगह नहीं मिली है। तो अब जो है वो हम आगे की तरफ बढ़ रहे हैं और आगे जाकर जो है वो मज़ीद कोई मुनासिब जगह देखते हैं कि टेंट जो है वो कहाँ लगाया जा सकता है, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी चीज़ों का जो है वो ध्यान रखना पड़ता है। यानी कि जब कभी भी आप वीराने में टेंट लगाते हैं तो वहाँ पे कुछ चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। यानी कि ये अभी जो यहाँ पे हमने जगह चेक की है, एक तो यहाँ पे टावर है, वो टावर की तरफ जो है वो रोड भी जा रहा है डेफिनेटली वहाँ पे, यानी कि गाड़ी वगैरह जो है वो आती जाती है। तो हमारी कोशिश होती है कि जहाँ पर गाड़ी की एक्सेस ना हो आसानी के साथ, बिकॉज़ रोड बिल्कुल साथ है। अल्लाह ना करे रात को चलाते वक्त बास का किसी को नहीं पता चलता, कोई गाड़ी नीचे उतर गई है, कोई इस तरह का चक्कर, तो अपनी तरफ से एहतियात करके किसी मुनासिब जगह पर जो है फिर वो हम खेमा लगाते हैं। तो आगे जा रहे हैं जी, आगे जाकर कोई जगह देखते हैं।